तो जान से मेरे मारने की कोशिश की है आप लोगों ने। बच्चा कल खड़े होकर दरवाजे खड़का रहा है। किसका खड़का रहा है? किसके खड़का रहा है? अस्पताल में वीडियो दिखाओ। बच्चे को अस्पताल पहुंचा के भी इनकी बेशर्मी नहीं खत्म हो रही। मेरा बच्चा अस्पताल में पड़ा है। इसका जवाब तुम्हें देना पड़ेगा। जो वीडियो कराची के नाज़माबाद पापोश नगर का एक निजी स्कूल जहां इल्म की रोशनी बांटने का दावा किया जाता है, जहां मासूम बच्चों के वालिदैन एतमाद के साथ अपने जिगर के टुकड़े भेजते हैं, लेकिन वही स्कूल आज एक ऐसी खौफनाक कहानी का मरकज़ बन चुका है जिसने माँ बाप के दिल दहला दिए हैं और पूरे इलाके को गुस्से में मुब्तला कर दिया है। जी हाँ, जिन असातिज़ा को रूहानी वालिदैन का दर्जा दिया गया है वही इस मुक़द्दस रिश्ते को दागदार करते नज़र आए इस वाक़े की तफसीलात शामिल करते हैं और उन हक़ाइक़ पर भी बात करते हैं जो इस तरह माशरे में नासूर की तरह फैलते चले जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हक टाइम और मुझे कहते हैं काशिफ रज़ा। नाज़रीन, कल कराची से एक ऐसी खबर निकल कर आई जिसने बहुत से लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये स्कूल भी अब क्या माफिया बन चुका है और आखिर ये लोग इस कदर बेहिस क्यों हो चुके हैं। चलें पहले इस वाक़े की तफसीलात की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर हुआ क्या। कराची नाज़माबाद पापोश नगर के करीब निजी स्कूल में ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसने माँ बाप और अहल खाना को हिला कर रख दिया। जिन असातिज़ा को बच्चों का रूहानी वालिदैन कहा जाता है वही मासूम तालिबे इल्म पर शदीद तशद्दुद करते पाए गए। इन्हीं शाहिदीन के मुताबिक स्कूल की ख़वातीन, टीचर्स और स्कूल सर ने कमसिन बच्चे को बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया। बच्चा चीखता रहा, बिलखता रहा, लेकिन उन असातिज़ा को रहम ना आया। याद रखें, ये वो उस्ताद हैं जिन्हें माँ बाप का दर्जा दिया जाता है, मगर अब इस फील्ड में भी कुछ दरिंदे सिफ्त लोग शामिल हो चुके हैं। खैर, हम दीगर वाक़े की तफसीलात की तरफ चलते हैं। वाक़े पर मुतासरा बच्चे की वालदा शिकायत करने स्कूल पहुंची तो इंसाफ देने के बजाय ख़वातीन टीचर्स ने वालदा और दीगर वालिदैन को भी ज़िदोकोब कर डाला। इस पर अहल खाना ने सख्त गम व गुस्से का इजहार किया और कहा कि उस्ताद एक मुक़द्दस रिश्ता है, लेकिन इस मुक़द्दस रिश्ते को दागदार करने वाले ऐसे किरदार नाकाबिले माफ़ी हैं। वालिदैन का कहना है कि बच्चों को इल्म देने और उनका मुस्तकबिल संवारने वाले अगर जुल्म करने लगें तो फिर वालिदैन किस पर भरोसा करेंगे। इलाका मकीनों और वालिदैन ने वज़ीर तालीम और आला हुकाम से वाक़े की फ़ौरी तहकीकात और मुलव्विस अफराद के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया ताकि आइंदा किसी माँ का लख्ते जिगर इस तरह के जुल्म का शिकार ना हो। नाज़रीन, यहाँ कुछ अहम पहलुओं पर बात करना बहुत ही ज़रूरी है। उस्ताद को हमेशा वालिदैन के बाद सबसे बुलंद मकाम दिया जाता है। उस्ताद का रिश्ता दरअसल इल्म, तरबियत और शफ़क़त का इस्तारा होता है, लेकिन जब यही मकाम तशद्दुद, जुल्म और ताकत के गलत इस्तेमाल से जुड़ जाए तो ये मुक़द्दस रिश्ता एक खौफनाक भेस इख्तियार कर लेता है। ये सिर्फ एक बच्चे पर जुल्म नहीं है बल्कि पूरे तालीमी निज़ाम पर ऐसा दाग है जो नस्लों के एतमाद को ज़ख्मी करता आ रहा है। यहाँ एक पहलू है जो बहुत अहम है कि बच्चे की वालदा जो इंसाफ मांगने स्कूल गई, उल्टा उन्हीं पर हाथ उठाया कि उन्हें घसीटा गया। ये सिर्फ एक औरत पर नहीं बल्कि माँ के मुक़द्दस रुतबे पर हमला था। माँ जिसे दीन और माशरे में सबसे ज़्यादा बुलंद मकाम हासिल है, अगर एक स्कूल की चार दीवारी में इस तरह पामाल होता रहा तो फिर सवाल ये है कि हम किस सिमत जा रहे हैं। और ज़रा सोचें, अगर इस लम्हे वालिदैन भी कुछ लोग साथ ले जाते और इस तरह प्रिंसिपल को घसीट कर उसकी इज़्ज़त उछाली जाती जैसे उसने किया, तो क्या एक माँ के साथ जो हुआ तो फिर इसका वाक़या का मंज़र किस तरह खौफनाक और कितना भयानक हो सकता था। ये सब इस बात का सबूत है कि जब इंसाफ के दरवाज़े बंद कर दिए जाएँ तो मुआशरा बगावत की तरफ बढ़ने लगता है, जो हमें रोकना है। नाज़रीन, ये पहलू सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। आज स्कूल और कॉलेज सिर्फ तालीमी इदारे नहीं रहे बल्कि एक ताकतवर माफिया की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं, जहाँ महंगी फ़ीसें वालिदैन की जेबें काटती हैं, मनपसंद पॉलिसियाँ मुसल्लत की जाती हैं, वालिदैन की आवाज़ को दबा दिया जाता है और जो भी सवाल उठाई जाती है उसे धौंस और धांधली से खामोश करवा दिया जाता है। ये सब कुछ सबके सामने और खुलेआम हो रहा है, लेकिन असल सवाल ये है कि आखिर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों नहीं की जाती। क्या ये माफिया इतना ताकतवर है कि कानून भी इसके सामने बेबस हो चुका है, या फिर रियासत ने अपनी आंखें बंद कर ली हैं। नाज़रीन, अब मैं जिस पॉइंट पर बात करने लगा हूँ वो शायद कुछ लोगों को कड़वा लगेगा, क्योंकि सच आखिर कड़वा ही होता है। मीडिया का दोहरा मयार आज हमारे सामने एक तल्ख सच्चाई के तौर पर खड़ा है। जब कभी किसी मदरसे से इस तरह की कोई वाक़या रिपोर्ट होता है तो चाहे मीडिया हो या चंद मखसूस लिबरल हल्के तूफ़ान बर्पा करते हैं, सुर्खियाँ लगने लगती हैं, मदारिस दहशतगर्दी के गढ़ हैं, नर्सरी हैं, मदारिस को फ़ौरन बंद कर दिया जाए, वगैरह वगैरह।
لیکن جیسے ہی یہ ظلم کسی نجی اسکول یا بڑے کالج کی چار دیواری سے نکلتا ہے تو وہی میڈیا خاموشی اوڑھ لیتا ہے. جہاں کوئی بریکنگ نیوز کا شور نہیں ہوتا, کوئی بھرپور ڈسکشن نہیں ہوتی, کوئی سنسنی خیز ہیڈ لائنز نہیں ہوتی, صرف چند لمحوں کی خبر اور پھر سب کچھ دبا دیا جاتا ہے. یہ دورہ معیار نہ صرف معاشرتی بگاڑ کو بڑھاتا ہے بلکہ یہ اس مافیا کو مزید طاقتور بنا رہا ہے جو پہلے ہی والدین اور طلباء پر راج کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ مدارس میں سب کچھ درست ہے, وہاں بھی اصلاح کی ضرورت ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ آخر نجی اسکول اور کالج اس احتساب سے بالا تر کیوں ہے؟ کیا ان کے پیچھے اتنی بڑی طاقتیں ہیں کہ میڈیا بھی زبان بند کر لیتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ آج کے دور میں سب سے زیادہ ظلم, دباؤ اور مافیا کا کردار انہی اداروں میں ہے جہاں بچے تعلیم حاصل کرنے جاتے ہیں لیکن خوف, دھونس اور استحصال کا شکار ہو کر واپس آ جاتے ہیں. اور یہ وہ تلخ حقیقت ہے جس پر ہماری آنکھیں فی الحال بند ہیں. ناظرین, اس پہلو پر آپ کی کیا رائے ہے آپ ضرور کمنٹس کر کے بتائیں تاکہ میں اس پہلو پر آپ لوگوں کا پوائنٹ آف ویو بھی جان سکوں کہ آپ کیا سوچتے ہیں. کیا واقعی ان دونوں تعلیموں کے معیار میں اور ان کو لینے میں فرق ہے؟ چلیں اب دوسرے پہلو پر بات کر لیتے ہیں. ڈائریکٹر آف پرائیویٹ اسکولز کے مطابق واقعے کا علم نہیں, تاحال کوئی بھی شکایات موصول نہیں ہوئی, شکایات موصول ہونے پر ہی قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی, یہ کہنا ہے ڈائریکٹر آف پرائیویٹ کا. یہاں سوال یہ نہیں کہ اس واقعے کی شکایت درج ہوئی یا نہیں, بلکہ سوال یہ ہے کہ جب ایک ویڈیو سب کے سامنے وائرل ہو جاتی ہے جس میں صاف دکھائی دے رہا ہے کہ ایک پرنسپل کس طرح ایک بچے کی ماں کو مین سڑک پر گھسیٹ کر زمین پر گراتی ہے, دوسری خواتین کو مارا جاتا ہے, تو پھر آخر کس بات کے ثبوت کی کمی ہے؟ کیا ماں کی عزت پر حملے کا فیصلہ اب ایک تحریری شکایات کی بنیاد پر ہوگا؟ کیا ریاست اور ادارے خود اندھے اور بہرے ہیں کہ ویڈیو دیکھنے کے باوجود کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی تحریری شکایات موصول نہیں ہوئی؟ یہ رویہ ہمارے نظام انصاف کا سب سے خطرناک پہلو ہے. یعنی ظلم ویڈیو میں قید ہے, گواہ موجود ہیں, عوام دیکھ رہی ہے, پھر بھی ادارے تب تک حرکت میں نہیں آتے جب تک ایک کاغذ پر سیاہی نہ لگائی جائے. یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ اگر یہ معاملہ کسی طاقتور کے گھرانے سے جڑا ہوتا تو کیا پھر بھی ڈائریکٹر آف پرائیویٹ اسکولز تحریری شکایات کا انتظار کرتے یا ایک لمحے میں کارروائی شروع ہو جاتی؟ یہ طرز عمل صرف مجرم کو تحفظ دیتا ہے اور متاثرہ کو مزید ذلیل کرنے کا باعث بنتا ہے, اور یہ پیغام دیتا ہے کہ ویڈیو کوئی ثبوت نہیں, چاہے وہ جتنی بھی وائرل کیوں نہ ہو, اصل طاقت صرف تحریر اور سفارش کی ہے. چلے کم سن بچے پر بہیمانہ تشدد کی بھی بات کر لیتے ہیں. ناظرین, یہ صرف جسمانی چوٹ نہیں بلکہ ذہن اور روح پر لگنے والا ایسا زخم ہے جو اکثر زندگی بھر نہیں بھرتا. کیا آپ نے کبھی سوچا کہ جب ایک ننھا سا بچہ استاد کے ہاتھوں ذلیل اور زخمی ہوتا ہے تو اس کے دل پر تعلیم کے بارے میں کیا تاثر بیٹھتا ہے؟ کیا وہ بچہ کبھی اعتماد کے ساتھ کلاس روم میں بیٹھ سکے گا؟ کیا وہ اب اپنی آواز بلند کر سکے گا, کبھی سوال کر سکے گا؟ یہ زخم صرف ایک بچے کا نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کا ہے, کیونکہ ایک ٹوٹا ہوا فرد کل کو ایک بکھرا ہوا معاشرہ تخلیق کر سکتا ہے. ناظرین, یہ سوال صرف ایک استاد یا ایک اسکول تک محدود نہیں ہے, یہ سوال ریاست اور اس کے حکمرانوں کے چہروں پر ایک کھلا تمانچہ بھی ہے. کہ اگر ایک بچے کو اسکول کی چار دیواری کے اندر ہی تحفظ میسر نہیں تو آخر والدین اپنے بچوں کو کہاں بھیجیں؟ ریاست کا کام صرف فیسیں اکٹھی کرنے والے نجی اسکولوں کو پرمٹ دینا ہے یا پھر ان پر کڑی نگرانی کرنا کہ آیا وہ درست عمل کر بھی رہے ہیں یا نہیں؟ یا حکومت کے پاس پرائیویٹ اسکول مافیا کو لگام ڈالنے کا کوئی مؤثر نظام ہے، یا پھر یہ مافیا اتنی طاقتور ہو چکا ہے کہ ریاست بھی ان کے سامنے سر جھکانے پر مجبور ہے؟ اور سب سے بڑا سوال، آخر کب تک والدین صرف فیسیں دیتے رہیں گے اور بچے خوف اور تشدد سہتے رہیں گے؟ یہ واقعہ محض ایک بچے ایک اسکول تک محدود نہیں، یہ پورے نظام کی ناکامی ہے۔ آج یہ سوال ہر والدین کے دل میں ہے، جب ہم بچوں کو اسکول بھیجتے ہیں تو کیا ہم ان کے مستقبل سنوار رہے ہیں یا انہیں ظلم کے حوالے کر رہے ہیں؟ یہ وقت ہے کہ ریاست، وزیر تعلیم اور عدالتی ادارے فوری طور پر حرکت میں آئیں، اس واقعے کی شفاف تحقیقات کروائیں، ملوث اساتذہ اور انتظامیہ کو سخت سزا دی جائے اور ایسا نظام بنایا جائے جس میں والدین اور طلبہ کی عزت محفوظ ہو، کیونکہ اگر یہ ظلم یوں ہی چلتا رہا تو پھر تعلیم کا تقدس ختم ہو جائے گا اور معاشرہ اندھیروں میں ڈوب جائے گا۔ ناظرین، اس واقعے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس کر کے آپ ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے، کیونکہ یہ ہے حق ٹائم، سچ ابھی باقی ہے۔